सरजमीन औकाफ जो कि यमन और अमान के दरमियान में वाक़िया सरजमीन है, इस पर कौम आद आबाद थी, जो ऐसी कौम थी जिसे अल्लाह ने बेशुमार सलाहियतों से नवाजा हुआ था। वो बुलंद कामत थे, ज़हीन लोग थे, लेकिन इसके बावजूद वो नाफरमान थे, हठधर्म थे, मुतकब्बिर थे, वो गरूर करने वाले थे। तो अल्लाह ने उनकी रहनुमाई के लिए हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को उन पर पैगम्बर बनाकर भेजा। जब हज़रत हूद अलैहिस्सलाम आए तो उन पर एक बादशाह हुक्मरानी करता था कौम आद पर, जिसका नाम शद्दाद था। और वो जो बादशाह था उसका एक भाई था शदीद। उस शदीद की मौत के बाद वो बादशाह बना शद्दाद। तो वो एक ऐसा बादशाह था जिसमें हर किस्म की बुराई पाई जाती थी। जब हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने उसे अल्लाह की तरफ रहनुमाई की और कहा कि तुम अल्लाह की तरफ आ जाओ, अगर तुम अल्लाह की तरफ आ गए तो तुम्हें बेहतरीन इनाम दिया जाएगा, और अगर तुमने नाफरमानी की तो तुम्हें एक अजीम अजाब में मुब्तला कर दिया जाएगा। शद्दाद नामी वो बादशाह जब उसने इनाम के बारे में सुना तो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम से कहा कि वो कैसा इनाम है जिसका दावा तुम मुझसे कर रहे हो। तो तब हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने उससे जन्नत की कुछ बशारतें दी और कहा कि अगर तुम अल्लाह की तरफ आ गए और तुमने अल्लाह के अहकामात पर अमल किया तो अल्लाह तुम्हें जन्नत में दाखिल करेगा, और वो एक ऐसी जगह है जो तुम्हारी आंखों ने ना देखी है और ना देखेंगी। उसमें बेहतरीन बागात हैं, उसमें दूध की, शहद की जो है और मीठे पानी की नहरें जारी हैं, और वो एक ऐसी जगह है जो पुरसकून है। और अगर तुमने अल्लाह की तरफ तुम आए तो तुम्हें वो जन्नत जो है इनाम में मिलेगी। वो शद्दाद जिसने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की नाफरमानी करते हुए कहा कि तुम जो मुझे खुदा की तरफ बुला रहे हो कि मैं अल्लाह को जो है अल्लाह की तरफ आ जाऊं और अपने खुदाओं को छोड़ दूं, तो ये जिसकी तुम मुझे बशारत दे रहे हो ये तो मैं ज़मीन पर ही बना सकता हूँ। ये कहकर उसने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की नाफरमानी की और फ़ौरन ही अपने चेलों को और अपने मुशीरों को हुक्म दिया कि मुझे एक ऐसी जन्नत तैयार कर ली जाए मेरे लिए कि जैसी बशारत हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने दी है। उसने इसके लिए बेहतरीन लोगों को बुलाया जो कि मामार थे, और उसने हर जगह से अपने आसपास बादशाहों से, किसी ने अपनी मर्जी से दिया, किसी ने से उसने छीन कर हीरे जवाहरात, सोने चांदी के ढेर लगा दिए और अपनी जन्नत तैयार करना शुरू कर दी। वो लोग जो पहले ही इस काम में माहिर थे, बुलंद कामत थे, उन्होंने बुलंद बुलंद इमारतें तामीर किए हुए थी। उन्होंने उन सहरा के टीलों पर एक ऐसे सतून तामीर करा दिए, बुलंद सतून तामीर किए, और उन सतूनों के ऊपर उन्होंने सोने चांदी हीरे और जवाहरात के महल तामीर करना शुरू कर दिए। वो शद्दाद जो अपने महल में बैठा शदीद किस्म के इंतज़ार में था कि वो कब वो लम्हा आए जब वो अपनी जन्नत देखे। और वो जन्नत जो 12 साल लगे उस जन्नत को तैयार होने में, उसमें जब नूह जो थी दूध की नहरें, शहद की नहरें और मीठे पानी की नहरें जारी कर दी गई, उसमें हर किस्म के फलों के बागात लगा दिए गए, और उसके सोने, हीरे और जितने भी जवाहरात थे उस वक्त के जितनी भी कीमती ये जवाहरात थे वो लगा दिए गए और जन्नत बना दी गई। जब उसे हुक्म दिया गया कि अब तुम्हारी जन्नत तैयार है तो उससे फिर भी सुकून ना आया, और उसने कहा कि ये मेरी बनाई हुई जन्नत के इर्द गिर्द एक बुलंद दीवार खड़ी कर दी जाए और उस दीवार के बाहर 1000 महल तामीर करा दिए जाएं। फिर लोग जो है दोबारा लग गए, और दोबारा जब उसके वो महल तामीर हो गए तो जब शद्दाद को हुक्म हुआ कि अब आओ और तुम अपनी जन्नत को देखो, और वो एक अपने बुलंद लश्कर के साथ, तकब्बुर और गरूर के साथ, इंतहाई जाहो जलाल के साथ वो अपने महल से निकला कि वो अपनी जन्नत देखेगा। लेकिन अल्लाह की तरफ से हुक्म हुआ, क्योंकि उसने खुदाई का दावा किया, शिर्क किया और अल्लाह के बंदे मद्दे मुकाबिल आकर खड़ा हुआ, तो अल्लाह ने हज़रत जो है इस्राईल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि जाओ और शद्दाद को उसकी जन्नत देखने से पहले उसकी रूह को कब्ज़ कर लो। वो शद्दाद जो इंतहाई जाहो जलाल से अपनी जन्नत की तरफ आ रहा था, अभी उसने अपनी जन्नत देखी ही नहीं थी, वो अपने घोड़े से उतरा ही था। उसका एक कदम जो था वो घोड़े की रकाब में था और एक कदम उसने अभी ज़मीन पर रखा ही नहीं था कि अल्लाह के हुक्म से हज़रत इस्राईल अलैहिस्सलाम उसके सामने आ खड़े हुए, और जैसे उसने हज़रत इस्राईल अलैहिस्सलाम को देखा तो उसने पहचान लिया और
کہا کہ اے اللہ کے فرشتے، اے موت کے فرشتے، جو ہے میں جان گیا ہوں کہ تم میری روح کو قبض کرنے آئے ہو، لیکن تم مجھے مہلت دو کہ میں جو ہے اپنی بنائی ہوئی جنت کو ایک نظر دیکھ تو لوں۔ لیکن حضرت اسرائیل علیہ السلام نے، جنہیں اللہ کا حکم تھا، تو انہوں نے اللہ کے حکم کے مطابق ایک لمحہ نہ گزرنے دیا اور ایک ایسی چیخ ماری جس چیخ نے اس شداد کی 12 سال کی بنائی ہوئی جنت کو ریت کے ٹیلوں میں ڈھیر کر دیا اور شداد وہیں واصل جہنم ہو گیا۔ ایک دفعہ رسول کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حضرت اسرائیل علیہ السلام آئے تو حضرت اسرائیل علیہ السلام سے رسول کریم نے پوچھا کہ اے اسرائیل، اے برادر، کیا تم مجھے بتا سکتے ہو کہ کیا تم نے اتنے لوگوں کی روحوں کو قبض کیا اللہ کے حکم سے؟ کیا کوئی ایسا آدمی، ایک ایسا شخص بھی کوئی گزرا ہے جس کی روح قبض کرتے ہوئے تمہیں جو ہے افسوس ہوا ہو؟ تب حضرت اسرائیل علیہ السلام نے کہا کہ ہاں اے اللہ کے رسول، ایک دفعہ جو تھا دریا میں ایک کشتی سفر کر رہی تھی جو آرام سے اپنی منزل کی طرف رواں دواں تھی، لیکن اچانک موجوں نے جو ہے زور پکڑا اور آندھی اور تیز طوفان کی جب طوفان آیا تو وہ جو جتنی بھی پانی کی موجیں تھی انہوں نے جب زور پکڑا تو وہ جو کشتی تھی، وہ جہاز تھا، پانی میں ہی ڈوب گیا اور وہ ریزہ ریزہ ہو گیا، اور جتنے لوگوں کو تیرنا آتا تھا انہوں نے تیر کر اپنی جان بچانا شروع کر دی، لیکن ایک ایسی عورت جو کہ حاملہ تھی اور اس کے ہاں ولادت ہونے والی تھی، وہ ایک لکڑی کے تختے پر تھی اور وہ بے ہوش تھی۔ وہیں اسی عالم میں اس نے ایک لڑکے کو پیدا کیا اور اللہ نے مجھے حکم دیا کہ جا کر اس کی جو وہ عورت ہے اس بچے کی ماں کی روح کو قبض کر لو۔ تو تب مجھے اس معصوم بچے پر ترس آیا، کیونکہ سمندر میں ہر طرف طوفان تھا، موجیں تھی، لہریں تھی، کوئی اس بچے کو بچانے والا نہیں تھا، اور اللہ نے مجھے حکم دیا کہ جا کے میں اس کی روح قبض کر لوں۔ تب مجھے اس بچے پر ترس آیا، اور ایک دفعہ ایک ایسا حکمران، ایک ایسا بادشاہ جس نے خدائی کا دعویٰ کیا، جس کا نام شداد تھا، اور اس نے اپنی جنت بنائی اللہ کے مد مقابل، لیکن اللہ نے مجھے حکم دیا کہ اسے اس کی جنت دیکھنے سے پہلے ہی میں اس کی روح کو قبض کر لوں۔ تب مجھے اس شداد پر بہت افسوس ہوا۔ تب رسول خدا پر حضرت جبرائیل علیہ السلام کا نزول ہوا، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے رسول خدا کو کہا کہ اے اللہ کے رسول، خدا کی قسم یہ وہی بچہ تھا جسے اللہ نے اس دریا اور ان موجوں سے زندہ بچایا، اور زندہ بچا کر اسے بادشاہی دی، اسے ہر قسم کی آسانی اور آسائش کی، لیکن اس نے خدا کا شکر کرنے کی باوجود اس نے جو ہے ناشکر ادا کیا، اور وہ غرور اور متکبر ہو گیا، اور اس نے خدائی کا دعویٰ کیا اور خدا کے مد مقابل کھڑا ہو گیا۔ اور یہ وہی بچہ تھا کہ جسے اللہ نے بچایا، اور لیکن اس نے اللہ کا شکر ادا نہ کیا۔ تب حضرت اسرائیل علیہ السلام کو معلوم ہو گیا کہ ہر کام میں اللہ کی حکمت پوشیدہ ہے، اور اللہ جو کرتا ہے وہی بہترین عمل ہے۔ آج کی ہماری ویڈیو یہیں تک ہے۔ آپ میری ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھا کریں، چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔